गेस्ट है, सबसे पहले मैं उनका तारुफ करा दूं। वैसे तो वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप सभी लोग उनको जानते हैं। हमें जी ज्वाइन किया है तारिक वजीर साहब ने, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं और एनालिस्ट भी हैं और ऑथर भी हैं, सो मैनी थिंग्स। और उसके साथ ही वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं कनाडा से, और उनके साथ हमें ज्वाइन किया है आरिफ अजाकिया साहब ने, जो कि जिनका ताल्लुक MQM से है। MQM के तो खैर वो मेंबर हैं ही, लेकिन इसके अलावा ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं और सोशल वर्क भी करते हैं और बहुत ज़बरदस्त इंसान है, मैं ज़रूर कहूँगी, क्योंकि एक बार मैंने उनके साथ शो बनाया और मुझे बहुत कुछ इन दोनों लोगों से सीखने के लिए मिला है। बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप लोग तशरीफ लाए। इससे पहले तारिक साहब, थोड़ा सा हम आज हिस्ट्री की तरफ चलते हैं, जो हमें बुरी तो लगती है सुनकर, लेकिन हमें सुनना है और हमें कोशिश करनी है कि हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन है और जो अभी की इवन जनरेशन है वो अगर कुछ सीख पाए उससे तो बड़ी अच्छी बात होगी। मुझे ये बताइए सर कि जब अगर हम पीछे की तरफ जाएं या जब पाकिस्तान नहीं बना था, तो ये हिस्सा जहाँ पे इस वक्त पाकिस्तान है, यहाँ पे क्या था? एक तो ये कि इलाका किस तरह का था, अगर आप हमें थोड़ा सा बता पाए उसमें। और दूसरा ये कि जब पाकिस्तान बन गया, जहाँ तक मैंने मिस्टर जिन्ना को देखा है, यानी उनकी जो देखी है, उनकी स्पीचेस सुनी है, वो मुझे काफी मॉडर्न आदमी लगते हैं। मेरे घर में भी उनकी पिक्चर लगी हुई है, तो वो हरगिज शेरवानी और में नहीं है, काफी मॉडर्न लगते हैं। तो पाकिस्तान क्यों उस तरह से नहीं पाया कि हम इस देखिए, ये कई सवाल आपने कर दिए। ये आपके दादा भी हिंदुस्तानी, आरिफ के भी दादा हिंदुस्तानी, मेरे नाना दादा भी हिंदुस्तानी। आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर आप किसी शख्स को मिलते हैं और उसकी एथनिसिटी पूछते हैं तो वो अपने आबो अजदाद से रिलेट करता है ना। कोई इटालियन ये तो नहीं कहता कि मेरे दादा परदादा फ्रेंच थे लेकिन मैं इटालियन हूँ, और अगले मेरी नस्ल जो है वो होगी पोलिश। ये सिर्फ आपको ये जहालत पाकिस्तान में नज़र आती है कि हम तीनों के परदादा नाना जैसे भी कहें 2 जनरेशन पहले हिंदुस्तानी थे, और हम जो उनकी औलाद हैं वो हिंदुस्तानी नहीं। पहले तो इसको समझिए। तो जब आप वो बात है कौवा हंस की चाल से, वो अपनी चाल भूल जाता है। और पूरी दुनिया इस्लाम में ये वाहिद इलाका है जहाँ के लोग अपनी ज़मीन से शर्मिंदा बहुत हैं। यानी इनको, आपके फॉरेन मिनिस्टर को देखिए, वो तो नाम स्टैंप हर जगह लगाते हैं, मेरा हिंदुस्तान से कोई ताल्लुक नहीं, मुझे तो किराए पे कुरैश लेके आए थे यहाँ पे और मैं आपको तवीज़ें बांटूंगा, आप दुआ करें, आप किसी की बैलगाड़ी ठीक हो जाएगी, ये दुआ पढ़ लीजिए तो शायद कल बारिश हो जाएगी। ये हम बन गए कि वो लोग जो इस धरती के दुश्मन थे, जिन्होंने यहाँ कत्लेआम किया मुसलमानों का, वो हमारे हीरो हुए। जिन लोगों के साथ हम पैदा हुए, पढ़े लिखे कई जनरेशन से, अब आरिफ जो हैं ये इनका सिंध से या आप समझे मेमन बरादरी से ताल्लुक है ना आपका आरिफ भाई, तो या गुजराती या मेमनी बोलने वाले लोग को अब एक कंप्लीटली डिफरेंट आइडेंटिटी से बोलना पड़ता है ना। आपका ताल्लुक भी, आप शायद इलाहाबाद से हैं या यूपी से हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि आप हिंदुस्तानी नहीं है? देखिए, लेकिन हमको ब्रेन वॉश करके कहा कि तुम हिंदुस्तान से नहीं। जब आपको जमीन से उखाड़ दिया तो आप कहीं के नहीं है। इंडोनेशिया में किसी को शर्मिंदगी नहीं कि वो जावा का है या सुमात्रा का है या मले का है। आपके मलेशिया के जो प्राइम मिनिस्टर महातिर मोहम्मद, उनको कोई शर्मिंदगी नहीं कि उनके दादा जो थे वो पश्तून थे और उनकी अम्मा जो थी वो मलेशिया से थी, तो वो मैले कहलाए। श्रीलंका में किसी को नहीं तकलीफ है कि वो कहाँ के हैं।
یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اور دوسروں کو، یہ صرف نہیں بنگالیوں کو کہا تم عرب کی غلاموں، انہوں نے 2 تھپڑ لگائے، ختم کر دیا 25 سال میں، قصہ ہی کلوز کر دیا، جنہوں نے پاکستان بنایا۔ جو پاکستان ہے وہاں آپ کسی پنجابی سے پنجابی میں بات نہیں کر سکتے آن ٹیلی ویژن۔ پچھلے 70 سال میں آپ کے کسی نیٹ ورک پہ کسی پنجابی نے ایک دوسرے سے پنجابی بات نہیں کی ہے۔ کیوں؟ شرمندہ ہیں اپنی زبان سے، اپنی زمین سے۔ آپ پبلکلی آ کے اگر میمنی بول لیں آپ کو لوگ جاہل کہیں گے۔ اگر گجراتی میں بات کی جو میرے سسرال کی زبان ہے، کدھر سے آ گئے؟ جو زبانیں جس شہر کی ہیں وہ تو ختم ہو گئی، ہم سب آرٹیفیشل بن گئے۔ ہمارا کلچر ہو گیا نازو نمبر 1 نمبر 2، پاپوش نگر کا الگ، گرو مندر والے الگ، اسلام آباد والے الگ، راول پنڈی والے بالکل الگ۔ تو وی آر این آرٹیفیشل اینٹیٹی۔ اور یہ ہماری ہسٹری کے عزیز کی چھوٹی سی کتاب ہے، میٹر آف ہسٹری، وہی پڑھنے دیٹ از انف، لیکن آپ کو نہیں پڑھایا جائے گا۔ اور سب سے اچھی بات ہے کہ جتنے پاکستانی پڑھے لکھے ہوتے ہیں اتنے ہی زیادہ جاہل ہوتے ہیں۔ یہ عارف نے نوٹ کیا ہوگا، برطانیہ میں یا نیدرلینڈز میں انہوں نے کافی کٹھن لائف کاٹی ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اگر جرمنی میں رہ رہے ہیں تو جرمن اپنے آپ کو جرمن کیوں کہتا؟ وہ رشین تو نہیں ہے نا۔ ہمارے یہاں سندھ میں آ کے کہہ رہے ہیں کہ میر پور خاص کی زبان جناب اردو ہونی چاہیے۔ ارے پاس میں دیکھو، امرکوٹ کا نام عمرکوٹ کر دیا۔ آپ اندازے لگائی، پاکستان کا ایک ہی شہر ہندو میجورٹی تھا، بھٹو صاحب کے زمانے تک وہ امرکوٹ کہلاتا تھا، اس کو عمرکوٹ کر دیا۔ وہ جو کلچر تھا ہمارا کہ عمرکوٹ کے پاس ہرن ملتے تھے، 71 کی جنگ میں پاکستان کے فوج نے آ کے اس علاقے سے ہر ہرن کو، ہرن نہیں، مور خالی کر دیا، کھا گئے سب۔ ان کا تعلق ہی نہیں سندھ سے، تو ان کو کیا پرواہ کہ ایک کلچر کے اندر مور کی حیثیت کیا ہے۔ ہمارے ہر جگہ یہی ہوا کہ اب یہ ایم کیو ایم کے ناراض ہوں گے کہ اردو ہم پہ ٹھوپ دی گئی اور کہا کہ تمہاری اپنی زبان جو ہے وہ گٹر میں ڈال دو۔ یہ اے گریڈ زبان آ رہی ہے بہت دور سے، لکھنؤ میں آ رہی ٹرین پہ، اور کھٹکھٹ کھٹکھٹ جہاں جہاں جاتی ہے یہ ٹرین، وہاں بربادی۔ اس کلچر کو لا کے ہم کو بنا دیا ایسا کہ لوگ انڈیا میں اب پاکستان کے پنجابیوں کو سنتے ہیں نا ٹی وی پہ، تو ایز کامیڈی سنتے ہیں کیونکہ کوئی اردو بولنا ہی نہیں جانتا۔ سو دس از اے پاسٹ۔ اب اس کا آگے کیا ہونا ہے وہ چیپٹر ہو چکا، کیونکہ پاکستان صرف بنگال میں الیکٹ ہوا تھا 47 میں، سوائے بنگال کے اور مسلم لیگ کی منسٹری کہیں نہیں تھی 46 کے الیکشن میں۔ سہروردی صاحب جو وہاں تھے، ان کو پہلے دن پاکستان میں آنے سے، ان کی پرائم منسٹر آف بنگال کو پاکستان آنے سے پابندی لگا دی اور ان سے کہا جو بات کرنی جناح صاحب سے کراچی میں جا کے بات۔ ڈھاکہ جو پاکستان کا کیپٹل بننا چاہیے تھا، آپ کو یہ نہیں پتا نا لوگوں کو، جب ایک ہی صوبے کا کیا آپ الیکشن ہوگا، جب میجورٹی مسلمان جہاں رہتے ہیں وہیں کا شہر ہوگا نا پاکستان کا کیپٹل۔ آپ نے کراچی کو بنایا کہ ہندو میجورٹی، آپ نے کہا نہیں یہ کیپٹل ہے اور یہاں اردو زبان ہوگی اور ہندوؤں کو نکال دو، باقی سارے ان پڑھ ہو گئے۔ جو ماں کلوچی کے نام سے بلوچوں کا شہر ہے، آپ نے صفایا کر دیا۔ منگو پیر کے جو کروکوڈائلز ہیں، جو ہم نے بچپنے میں ہمارا کلچر تھا کہ سال کے سال جا کے وزٹ کرتے تھے، بہت ہی غضب کی جگہ، آپ کبھی بھی نہیں گئی ہوں گی۔ پورے ہندوستان میں ایک جگہ مگرمچھ رہتے تھے، وہ منگو پیر کہلاتا تھا۔ آپ نے اس کو ایسا کلین چیپٹر کیا، انہوں نے کہا بھائی لکھنؤ نہیں ہے اور اگر بغداد نہیں ہے تو بھیا یہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا مگرمچھ کو تو جان۔ We destroyed everything۔ ہم نے
تو وہ ہندو ٹیمپل ہے جو ایک مڈ ولکینو ہے، نانی کا مندر کہتے ہیں اسے بلوچستان میں، میں نام بھول رہا ہوں، مہلاج کچھ ایسا ہے. وی ایریڈیکیٹڈ دیٹ، کیا کہتے ہیں، جو ہندو ریچول تھا کہ ہندوستان سے لوگ بلوچستان جاتے تھے اینیول اپنی حج ٹائپ کے لیے، پلیز کٹ اٹ آؤٹ کمپلیٹلی. اور ایسے بھولے بن کے بیٹھے، ہمیں تو پتا بھی نہیں کیا ہوا، ہو گیا ہوگا، ہمیں کیا پتا. وی ہیو ڈسٹرائڈ لینگویجز. تو یہ جو قتل عام کلچر کا ہوتا ہے، اس کی سزا تو بڑی جنریشن تک ملے گی. انسان کا قتل کر دیں تو پھر بھی شریعہ میں معافی کا ہے، پیسے دے دو کچھ ہو جائے. اللہ کی بنائی ہوئی زبانوں کا قتل عام کرنے کا فخر یا جو جس سے پراؤڈ یہ گھومتے ہیں، یہ صرف اور صرف پاکستان کے پنجابی اور یہاں کے اردو بولنے والوں کے سر پہ تاج ہے. ان کو فخر ہے کہ ہم نے زبانوں کے اوپر ٹریکٹر چلا دی. اب نہ کوئی بلوچی بولے گا یہاں، نہ سندھی بولے گا، نہ پشتو بولے گا. اور پنجابی تو اتنے بغیرت ہیں، انہوں نے کہا ہم تو خود ہی نہیں بولیں گے. انہوں نے خود اپنی زبان پہ پابندی لگائی. تو کہاں پاکستان مجھے سر بتائیں. جیسے ایک جگہ آپ کو پتہ ہی ہوگا، لال پور کا نام جو ہے بدل کے جو ہے انہوں نے، جہاں پہ کبھی شاہ فیصل گیا تک نہیں ہے، یہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے کبھی وہاں قدم نہیں رکھا، فیصلہ ایسا آباد نام رکھ دیا. مجھے یہ بتائیے. بتائیے جی عارف صاحب، میں آپ کی طرف آتی ہوں. آپ نے جیسے بات سنی ابھی طارق فتح صاحب کی، تو مجھے یہ بتائیے کہ کراچی کی بات اگر ہم کریں تو کراچی میں ایک پارسی کمپاؤنڈ ہوا کرتا تھا، اور وہاں پہ پارسی رہتے تھے، اور میرے اپنے اسکول کی لڑکیاں بھی کچھ وہاں پہ تھی، فرینڈس تھی میری. وہ خالی کیوں ہو گیا ہے؟ وہ سارے پارسی کہاں گئے؟ عارف صاحب. تھینک یو ویری مچ آرزو صاحبہ. اور سب سے پہلے میرے لیے، میں بتا نہیں سکتا الفاظ میں، میں اپنے گرو جی کے سامنے پہلی بار بیٹھ کر بات کر رہا ہوں. تو بہت سیکھا ہے میں نے، ہی از مینٹر. میں ان کو دیکھ کے سیکھ کے آگے بڑھا ہوں، اور میں ان کی ایک ایک چیز کو فالو کرتا ہوں. تھینک یو طارق بھائی فار ایوری تھنگ. ناؤ کمنگ ٹو دا پوائنٹ، کراچی میں ایک آرام باغ ہے، وہ بھی رام باغ ہوتا تھا، جی جی اس کو آرام باغ بنا دیا. انہوں نے ہر چیز تبدیل کر دی. کل رات میں نے ٹویٹر پہ ایک تصویر شیئر کی ہے کہ انڈیا میں جب کراچی تھا تب شیوراتری کس طرح منائی جاتی تھی کراچی. جی اور مجھے ایک سندھی دوست نے مجھے شکوہ کیا ہے کہ میں نے اپنی ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ کراچی میں 47 سے پہلے کوئی سندھی نہیں تھا. تو میں نے ایسا کبھی نہیں کہا. میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ یہ جو شہر ہے نا کراچی، یہ 47 میں ایک ڈیولپ اربن سٹی تھا، اور اس کے جو معمار تھے نا وہ پارسی اور ہندو سندھی تھے. اور 47 میں وہ سارے ہندو سندھی بھگا دیے گئے یا وہ چلے گئے. لیکن کراچی میں مسلم سندھی ایز سچ میجورٹی میں نہیں تھے. یہ ہسٹوریکلی بلوچ بستی تھی جی جی جس جی کو انگریزوں نے اس کے نیچرل پورٹ ہونے کی وجہ سے ڈیولپ کیا، اور یہاں پہ بزنس کمیونٹی فرام پارسی. ہمارے کراچی کے پارسیوں کا ایک بڑا کردار رہا ہے. کہ ٹاؤن جمشید ٹاؤن کا میں میئر رہا ہوں، کہ جمشید ٹاؤن بھی ایک پارسی کے نام پہ ٹاؤن ہے. جی تو کراچی، یہ بات ہو گئی. دوسری بات اردو زبان کی جو طارق بھائی نے کہی، تو آئی 100% ایگری کہ یہ امپوز کی گئی تھی پاکستان میں. کیونکہ جب پاکستان بنا تھا تو پاکستان کی 100% پاپولیشن، جو زمین ہے پاکستان کی ایسٹ اور ویسٹ، 100% پاپولیشن نان اردو اسپیکنگ تھی. اردو تو ان مسلمانوں کی زبان تھی جو ہندوستان کے مائنورٹی پروونسز میں تھے. اب پاکستان ایک آرٹیفیشل اسٹیٹ بنانے کے بعد بونڈنگ فیکٹر چاہیے تھا. تو پنجابی آرمی اور یو پی سی پی کے جو نواب اور جاگیردار جو گئے پاکستان، ان کی یہ سازش تھی کہ بونڈنگ فیکٹر خالی اردو ہو سکتی ہے، تو سب کو اردو لا دی گئی ہے. میرے والد نے کراچی سے میٹرک کیا تھا گجراتی میڈیم میں. جی جی کراچی میں گجراتی اسکول تھے. میرے والد گجراتی کے شاعر تھے. مار دی گئی وہ پوری زبان. تو ہماری مادری زبان میمنی ہے، لیکن میری بیوی جس کے ماں باپ دونوں جوناگڑھ میں پیدا ہوئے، وہ میمنی نہیں بول سکتی، کیونکہ ہمیں شرمندگی کا احساس دلایا گیا جیسے پنجابیوں کو کہ ارے اردو بولو.
मेमनी के एसेंट में उर्दू बोलोगे तो तुम्हारे बच्चे की उर्दू में लोग हंसेंगे। तो मेरी बीवी को उर्दू नहीं आती तो आज मजबूरन मेरे बच्चों को भी हम मेमनी नहीं सिखा सके, वरना मेरे भाई बहन के साथ, मेरे माँ बाप के साथ हम मेमनी में बात करते थे। मेरे वालिद सऊदीया से गुजराती में मेरी वालदा को खत लिखते थे, क्योंकि मेरी वालदा को गुजराती के अलावा कोई जबान नहीं आती थी। तो दैट्स द ट्रू फैक्ट। उर्दू ला दी गई है इस मुल्क के ऊपर क्योंकि इट वॉज ए बॉन्डिंग फैक्टर। अब आपका सवाल मैं भूल गया। सवाल क्या था? मैं आपसे सर पूछ रही थी कि पारसी कंपाउंड, क्योंकि ताल्लुक कराची से है, कराची को आप अच्छे से जानते हैं। कराची में एक पारसी कंपाउंड होता था, पारसी जिमखाना भी था। Exactly. ये पाकिस्तान चौक के आसपास उधर कहीं होता था। तो वो क्योंकि मैं स्कूल पढ़ती थी ट्रिनिटी मेथोडिस्ट गर्ल्स हाई स्कूल जो था वो वारी टावर के सामने, तो वहाँ से पारसी लड़कियां भी आती थी और बच्चे भी आते थे। तो वो कंपाउंड खाली क्यों हो गया है? वो सारे पारसी कहाँ गए? अरे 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 मैं उस इलाके का नाजिम रहा हूँ, और ये पारसी अरब शहर कावस जी, पारसियों का इतना बड़ा नाम, जमशेद टाउन में रहते थे और हयात थे। मेरी उनसे मुलाकातें भी हुई हैं, बल्कि उन्होंने मेरी शिकायत लगाई थी। एक्चुअली इशू ये है, गवर्नर सिंह से उन्होंने शिकायत लगाई थी। इशू ये है कि पारसियों की जो प्राइम लोकेशन की जमीन थी, और आगा खानियों की आपको पता होगा गुरु मंदिर के पास आगा खानियों के 200 प्लॉट है जो कब्जा कर लिया गया है जियाउल्लत के जमाने से। वो अदालत में उसे केस में जीत गए, और अदालत ने मुझे ऑर्डर किया था कि वो जमीन, जिसको अल्लाह वाली बस्ती कहते हैं तारिक रोड के पीछे, अदालत ने मुझे ऑर्डर किया था कि ये जमीन खाली कराओ, ये प्राइवेट प्लॉट पे बस्तियां बनी हुई हैं। मैं 5 थानों की पुलिस लेकर तारिक रोड पे गया, उनको पहले तो समझाया बुझाया, सब कुछ कर लिया। जब हम दाऊद स्पीकर पे ऐलान कर रहे थे तो उस बस्ती से हम पे फायरिंग की गई। मैंने मुड़ के देखा तो एक पुलिस वाला नहीं, मैं तो यहाँ फ्रांस से उठ के गया था पाकिस्तान, मैं अकेला खड़ा हूँ, फायरिंग हो रही है। लोगों ने आके मेरे जो एमक्यूएम के लड़के हैं वो आए, मुझे कहता है आरिफ भाई साइड पे हो। भाई ये प्राइम लोकेशन, आर्मी पाकिस्तान की लैंड ग्रैबर है, पूरी कौम को लैंड ग्रैबर बना दिया इन्होंने। और आखिरी बात मैं आपकी तस्दीक कर दूंगा कि मैंने 23 साल एमक्यूएम में गुजारे हैं, लेकिन 2018 में मैंने अल्ताफ भाई से दरख्वास्त करके मैंने एमक्यूएम छोड़ दी है, क्योंकि अब एमक्यूएम में भी आर्मी ने इतने ग्रुप बना दिए हैं, और एक अल्ताफ हुसैन मुजरिम है, बाकी जितने कराची में कत्लो गारत भत्ताखोरी जो चीज होती थी जो करते थे, वो आज आर्मी की रेंजर्स की सरकर्दगी में कराची पर रूल कर रहे हैं। तो मैं अब एमक्यूएम की पॉलिटिक्स से निकल आया हूँ, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा मसले हो गए। मैं पूरे पाकिस्तान के इश्यूज देखता हूँ। बिल्कुल ठीक है सर। मैं एक बात कहना चाह रहा था कि सिर्फ पारसी जिमखाना बात नहीं है, गोवन जिमखाना था, आपको पता नहीं है, बोरा जिमखाना था। कराची के अंदर जहां मैं पैदा हुआ, मेरी उस सड़क का नाम था लाला लजपत राय रोड, वो जमशेद रोड के साथ निकलती थी। उस जमशेद रोड का नाम बदला गया, लाला लजपत राय का नाम बदला गया। किसी पाकिस्तान में किसी को नहीं पता लाला लजपत राय है कौन, जो लाहौर के अंदर जिनके कत्ल पे भगत सिंह था। किसी को, खैर लाहौर में तो किसी को तारीख जानने का मेरे ख्याल है उनको एहसास भी नहीं है। वो समझते हैं कि अल्लाह मियाँ थे, फिर अरब आए, उसके बाद पंजाबी उर्दू बोलने वाले, बीच में कुछ भी नहीं है। तुर्क असल में उनकी रिस्पेक्ट है। तो मेरा ख्याल है सबके नाम भी अर्तुगुलब कर देना चाहिए, क्योंकि ये इतनी गुलाम पेशा लोग हैं कि इन्होंने ये आजकल घूम रहे बेटियों के नाम रखने के लिए, अल्लाह बता दो कोई तुर्की नाम तो बता दो, कोई तुर्की नाम। वी आर क्लासलेस पीपल। आप समझते हैं कि यहाँ नॉर्थ अमेरिका में लोग पूछते हैं कि यार जॉन बड़ा पुराना नाम हो गया, कोई नया नाम दो। आपके मुल्क में नाम इस तरह रखते हैं जैसे गाड़ियों के नाम आते हैं कि यार डैटसन का नया मॉडल आया, बच्चे का नाम रख दो वो डैटसन। देयर इज नो कंसेप्ट ऑफ लैंग्वेज, रिलीजन और हिस्ट्री। मेरा एक दोस्त नहीं है पंजाब में जिसने कुरान पढ़ा हो, और हर आदमी कुरान पे जान देने को तैयार बैठा हुआ। दे हैव नो क्लू किस चीज को फॉलो कर रहे हैं, उन्होंने कुछ नहीं पढ़ा। खुदा की कसम, कुरान को भी उल्टा पढ़ रहे हैं हम। ये जो 30 पारे हम पढ़ते हैं, ये बाकी दुनिया में लोग कहते हैं
30 पारे कहाँ से आ गए? ये किस चीज की डिविजन है? आपने खुद कुरान की आयतों के बजाय उनके कट पीस करके 30 हिस्से किए, उन्होंने कहा बच्चे ये उल्टे से पढ़ो, आखिरी सूरत पहले पढ़ो, पहली सूरत आखिर में पढ़ो, और फिर उस पर हाफिज करा दिया। अब बोला अब तो बच्चा हाफिज हो गया, अब उसको ठीक तरह बताया तो वो हिफ्ज ज़ाया हो जाएगा। वी हैव बिकम कार्टून्स ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड। या हम टेररिस्ट हो सकते हैं या इडियट्स, और हमें सिर्फ दो चीजों से पहचाना जाता है कि अरब हम पे हंसता है, ईरानी हम पे हंसता है। तुर्की जो है, मैं पर्सनल वाक्य बता रहा हूं कि पाकिस्तानी टॉयलेट में गया तो उसने कहा ये पाकिस्तानी गया, मैं इस टॉयलेट को यूज नहीं करूंगा। यह आपकी वैल्यू है, यह आपकी इज्जत है। दुनिया भर में रेफ्यूजीज बन के घूम रहे हैं झूठे कि मैं अफगानिस्तान से। वी हैव बिकम द लाफिंग स्टॉक। व्हाई? इतनी ब्राइट लोग, इतने जबरदस्त क्वालिटी के लोग पाकिस्तान में रहते थे, उनको आपने क्या बना के रख दिया? लेकिन सर हम क्यों इस तरह से हो गए आपके ख्याल से? जब मिस्टर जुनैद इतने मॉडर्न आदमी थे तो नहीं मॉडर्न नहीं। एजुकेशन में हम क्यों पीछे रह गए? हमारे जो आप बता रहे हैं तरह से बिहेवियर क्यों इस तरह से है? पहले तो मैं आपका एक गलत फहमी दूर कर दूं। जिन्ना साहब कोई ऐसे मॉडर्न आदमी नहीं थे। जिन्ना साहब किराए के आदमी थे। जिन्ना साहब को जो ठेका मिलता था उस पर काम करते थे। आपको पता है कि जिन्ना साहब ने आज तक जिंदगी में एक लेटर टू द एडिटर भी नहीं लिखा? कुछ है उनका लिखा हुआ आपके पास? कोई किताब कभी आपने पढ़ी है बाय एम ए जिन्ना? नेवर। ये